बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। इस्लाम एडवाइजर के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, ये आम मुशाहिदा है कि क्लास में वही बच्चा हमेशा लायक होता है जिसका हाफिजा कवी होता है और जिसकी दिमागी सलाहियत बेहतरीन होती है। यानी जिंदगी के हर पहलू में वही लोग कामयाब होते हैं जिनका दिमाग तेज होता है, और जिन बच्चों को सबक याद नहीं होता या वो लोग जिनको हर बात भूल जाती है वो अक्सर परेशान रहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ऐसे ही लोगों के लिए चंद वज़ाइफ पेश करने जा रहे हैं जिनका हाफिजा कमजोर है, उनको सबक याद नहीं होता या फिर वो बातें भूल जाते हैं और वो इस बीमारी की वजह से परेशान हैं और वो अपनी या अपने बच्चों की दिमागी सलाहियत को बेहतर बनाना चाहते हैं। तो ऐसे लोग हमारे आज के वज़ाइफ को लाज़िमन आजमाएं। ये वज़ाइफ आपने कैसे करने हैं, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, हम आपको आज के टॉपिक के हवाले से तफसील भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे चैनल इस्लाम एडवाइजर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और हमारी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि कमजोर दिमाग के लोग जिंदगी में कभी तरक्की नहीं कर सकते, क्योंकि इंसान की तरक्की का दारोमदार आला दिमाग पर है। जब इंसान की याददाश्त कमजोर हो जाए तो वो इंसान बेबस और लाचार हो जाता है। इस कमजोरी की वजह से न सिर्फ मरीज मुतासिर होता है बल्कि इससे ताल्लुक रखने वाले अफराद यानी वालिदैन, औलाद, बीवी, बच्चे और दीगर रिश्तेदार भी मुतासिर होते हैं। ये कैफियत बढ़ते बढ़ते बाज़ औक़ात पागलपन की सूरत इख्तियार कर लेती है। खास तौर पर मदारिस, स्कूल और यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म लड़के और लड़कियां जब इस कमजोरी का शिकार होते हैं तो वो तालीमी बोझ से दब कर अपनी सेहत खराब कर लेते हैं। उनकी भूख और नींद खत्म हो जाती है। ऐसे बच्चे हर वक्त डिप्रेशन का शिकार रहते हैं। दोस्तों, तिब्बी माहिरीन का कहना है कि हमारे यहाँ हाफिजे की कमजोरी को बुढ़ापे की अलामत समझा जाता है, हालांकि ये एक दिमागी और जिंदगी को कम करने वाला मरज है। मोहतात अंदाजे के मुताबिक हमारे मुल्क में तकरीबन 5 लाख अफराद इस मरज में मुब्तला हैं, लेकिन ज्यादातर लोग इस बीमारी से लाइल्म हैं। इसकी इब्तिदाई अलामात में हाफिजे की कमजोरी, याददाश्त की कमी और रोजमर्रा सरगर्मियों का भूल जाना शामिल है। जब मरज बढ़ता है तो मरीज खाना खाना, कपड़े पहनना और घर के पते समेत अपने बच्चों और करीबी अजीजो अकारिब तक को भूलना शुरू हो जाता है। उसकी कैफियत छोटे बच्चे जैसी हो जाती है जिसे किसी बात का इल्म नहीं होता। ऐसी सूरत में मरीजों का बहुत ज्यादा ख्याल रखने की जरूरत होती है। दोस्तों, हाफिजे की कमजोरी को डेमिनीशिया और अल्जाइमर भी कहा जाता है। माहिरीन के मुताबिक इसकी ताहाल कोई वजह मालूम नहीं की जा सकी है, लेकिन उमूमन 60 साल की उम्र के बाद दिमाग के खुलिये खत्म होना शुरू हो जाते हैं, जिससे दिमाग के वो हिस्से मुतासिर होते हैं जिनका ताल्लुक हाफिजे, सूझबूझ और शख्सियत साजी से होता है। ताहम नतीजे के तौर पर इंसान हिसाब किताब और सोच विचार तक नहीं कर सकता और चीजों को भूलना शुरू हो जाता है। माहिरीन दिमाग और जहनी अमराज ने कहा है कि विटामिन बी की कमी, ब्लड प्रेशर, शुगर, नींद की कमी और सेहतमंदाना सरगर्मियों की कमी की वजह से ये बीमारी लाहिक हो सकती है। पाकिस्तान में 60 साल से जायद उम्र के 10% अफराद इस बीमारी में मुब्तला हैं। ये बीमारी बहुत तेजी से बढ़ती है, इसलिए इब्तिदा में ही इसकी तशखीस बहुत जरूरी है। अगरचे इस बीमारी को खत्म नहीं किया जा सकता, ताहम बर वक्त तशखीस के बाद इसकी पेचीदगियों और रफ्तार को कम किया जा सकता है। माहिरीन का ये भी कहना है कि जो अफराद ज्यादा सोच विचार, दिमाग के ज्यादा इस्तेमाल और वर्जिश समेत सेहतमंदाना तर्ज जिंदगी इख्तियार करते हैं, उन्हें इस बीमारी में मुब्तला होने के इम्कानात न होने के बराबर होते हैं। दोस्तों, आपने हाफिजे की कमजोरी के बारे में माहिरीन की आरा के बारे में जाना। आइए अब आपको बताते हैं कि हाफिजे को बेहतर बनाने के लिए आप कौन कौन से वज़ाइफ कर सकते हैं। ये वज़ाइफ कुरान पाक से भी हैं और अल्लाह के नामों के भी हैं।
سب سے پہلے آپ کو قرآن پاک کی آیت کا وہ عمل بتاتے ہیں جس کو آپ نے لکھ کر مریض کو پلانا ہے۔ یہ عمل قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی ابتدائی 7 آیات کا عمل ہے۔ آپ نے ایک شیشے کی پلیٹ لینی ہے اور ان آیات کو اس پلیٹ پر سیاہی والے پین کے ساتھ لکھ لینا ہے، اور یاد رہے کہ یہ عمل آپ نے جمعرات کے دن شروع کرنا ہے۔ ان آیات لکھنے کے بعد آپ نے اس پلیٹ میں پانی ڈالنا ہے تاکہ یہ سبق اس پانی میں دھل جائے، اور اس پانی کو مریض کو پلا دینا ہے، اور 7 دن تک اس عمل کو بلا ناغہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے حافظے میں بہتری آئے گی اور دماغ تیز ہوگا۔ دوستو، دوسرا عمل جو ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ بھی قرآنی عمل ہے، یعنی قرآن پاک کی ایک سورت کا عمل ہے۔ اس سے انشاءاللہ آپ کا حافظہ غیر یقینی طور پر بہتر ہو جائے گا۔ آپ کے بچے جنہیں سبق یاد نہ ہوتا تھا انہیں سبق یاد ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کو باتیں نہ بھولیں گی، آپ کے بچوں کی کارکردگی انشاءاللہ بہتر ہوگی۔ دوستو، یہ وظیفہ ہے قرآن پاک کی سورہ حشر کا، جو کہ 28ویں پارے کی دوسری سورہ ہے۔ زیادہ لمبی نہیں ہے کہ جس کی تلاوت کے لیے آپ کو زیادہ وقت درکار ہوگا۔ اس وظیفے کا طریقہ بہت سادہ ہے۔ آپ نے روزانہ اس سورہ مبارکہ کو ایک بار تلاوت کر کے پانی پر دم کر لینا ہے، اور اس پانی کو متاثرہ بندے کو پلا دینا ہے۔ اول و آخر درود شریف 3 مرتبہ لازمی پڑھیں۔ یاد رہے کہ اس عمل کے لیے آپ نے اتنا پانی لینا ہے جو کہ آپ نے گھر میں بچوں یا افراد کو پلانا ہے۔ اگر 5 لوگوں کے لیے عمل کر رہے ہیں تو 5 گلاس ہی پانی لیں اور اس پر دم کریں، اور وہ پانی اسی ایک دن میں استعمال کرنا ہے۔ اگلے دن پانی بھی نیا لینا ہے اور سورت کو بھی بتائے گئے طریقے پر دوبارہ پڑھ کر نئے پانی پر دم کرنا ہے، اور وہ پانی اس دن استعمال کر لینا ہے، اور اس عمل کو اسی طرح سے جاری رکھنا ہے۔ ایک اور بات یہ کہ اگر آپ خود اس عمل کو اپنے لیے کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں، اور جو لوگ یا بچے اس عمل کو اپنے لیے نہیں کر سکتے ان کے لیے گھر میں والدین یا کوئی بھی دوسرا شخص اس عمل کو کر کے دم کردہ پانی بچوں یا بڑوں کو پلا دے۔ دوستو، کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ آپ اس عمل کے نتائج دیکھنا شروع کر لیں گے۔ آپ کی باتیں بھولنے کی عادت ختم ہو جائے گی۔ آپ کے بچے جنہیں سبق یاد نہیں ہوتا تھا اب انہیں سبق یاد ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ عمل پہلے بھی بتایا کہ مؤثر بھی ہے اور مجرب بھی۔ پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ دوستو، یہ تھے وہ اعمال جو کہ قرآن پاک کی آیات اور سورتوں سے متعلق تھے۔ آئیے اب آپ کو مزید 2 وظائف بھی بتاتے ہیں جو کہ اللہ رب العزت کے پیارے ناموں کے وظائف ہیں۔ ان میں پہلا عمل یہ ہے کہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد یا اللہ یا علیم کا 100 مرتبہ ورد کرنا ہے، اور آخر میں دوبارہ 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اور یہ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے پانی پر دم کر لینا ہے، اور یہ دم کیا ہوا پانی آپ نے مریض کو پلا دینا ہے۔ اس عمل کو 41 دن تک کریں، انشاءاللہ حافظے میں آپ خود اضافہ محسوس کریں گے اور آپ کے دماغ میں تیزی آئے گی۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے انہی ناموں کا ایک اور عمل بھی ہے جسے آپ نے کھانے پینے کی اشیاء پر کرنا ہے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی چیز کھائیں یا پئیں تو اس چیز پر کھانے یا پینے سے پہلے آپ نے 33 مرتبہ یا اللہ یا علیم پڑھ کر دم کر لینا ہے، اور ہر چیز پر دم کر کے کھانا یا پینا ہے۔ اس عمل کو آپ شروع کر کے دیکھیں، انشاءاللہ اس عمل سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا اور آپ کے حافظے میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا۔ پیارے دوستو، ان وظائف کو خود بھی کریں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ان وظائف کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان سے استفادہ کر سکیں۔ یاد رہے، آپ جتنا اس کو شیئر کریں گے اور جتنے لوگ اس عمل کو کریں گے اور ان کو اس سے فائدہ ہوگا تو وہ آپ کے لیے ہمیشہ دعائیں کرتے رہیں گے۔ لہٰذا صدقہ جاریہ کی نیت سے اسے لازماً شیئر کریں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کے ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔
اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔